या तुमने कभी सोचा है एक ऐसी कौम जो पहाड़ों को तराश कर महल बनाती थी, जो कहती थी हमसे ज्यादा ताकतवर कौन? मगर जब आसमान का हुक्म आया तो उनके महल मिट्टी के नीचे दबा दिए गए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद एक और कौम पैदा हुई, कौम आद। यमन और ओमान के दरमियान एक इलाके अहकाफ में रहते थे। उनके शहर का नाम था इराम जातुल इमाद, यानी स्तंभों वाला शहर जो आसमान से बात करता था। उनके बदन पहाड़ों की तरह मजबूत, कद बादलों को छू लेते और उनका गुरूर आसमान को चीर देता था। वो कहते, हम ही जमीन के वारिस हैं और हमेशा रहेंगे। अखाफ की रेत में उनके शहरी इलाके दूर दूर तक फैले हुए थे। उनके घोड़ों के पांव से जमीन गूंजती थी। रात को उनके चिरागों की रोशनी दूर तक चमकती, गोया उनका शहर जमीन पर कोई ताज हो। और वे अपनी सभाओं और बैठकों में अक्सर एक ही बात कहते, हम जैसे लोग दोबारा कभी पैदा नहीं होंगे। उनके बच्चे भी छोटी उम्र में पत्थर उठाकर अपनी शक्ति दिखाते और बुजुर्ग गर्व से कहते, हमारे बच्चे भी पहाड़ों को झुकाने वाले हैं। आद के लोगों का एक और अजीब अकीदा था। वो समझते थे कि हवा उनकी गुलाम है। उनके जवान कभी वादी के दरमियान खड़े होकर दोनों हाथों को पहलाते और अपने आप से कहते, देखो, हवा हमारे जिस्म की पैरवी करती है। बुजुर्ग लोग अपनी नशिस्त महफिल में फख्र से कहते, हमारे बाप दादा हवा का रुख बदल देते थे, हमें कौन रोक सकता है? वो लोग जब तूफान को दूर से आता देखते तो हंसकर कहते, हवा हमारे साथ है, ये हम पर नहीं, हमारे दुश्मनों पर पड़ेगी। लेकिन उन्हें क्या पता था कि आने वाली हवा उनकी सबसे बड़ी दुश्मन बन चुकी है। आद के लोग सिर्फ लंबे नहीं थे, उनकी जिस्मानी बनावट आम इंसान से कई गुना बड़ी थी। दरिया के किनारे उनके कदमों के निशान आज भी पहाड़ों के दरमियान मिलते हैं, जिन्हें देखकर लोग हैरान रह जाते। उनके घरों के दरवाजे इतने ऊंचे होते कि एक घोड़ा और सवार दोनों सीधा अंदर जा सकते, और उनके बर्तन पत्थर के बने हुए, इतने बड़े कि एक बर्तन में पूरा खानदान का खाना पक जाए। समय बीतता गया, घमंड बढ़ता गया, वक्त गुजरता गया और उनका तकब्बुर बढ़ता गया। फिर अल्लाह ने अपना नबी भेजा, हजरत हूद अलैहिस्सलाम, जो कहने लगे, ऐ मेरी कौम, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। खुद क्या तू चाहता है हम अपने बाप दादा के मजहब छोड़ दें? हम ताकतवर हैं, हमें कोई छो नहीं सकता। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने फिर कहा, मैं तुम्हें उस अजाब से डरा रहा हूँ जो तुम सोच भी नहीं सकते। लेकिन जिन दिलों में गुरूर भर जाए, वहां नसीहत पत्थर से टकराकर टूट जाती है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम रोज उनके बाजारों, उनके महलों, उनके दरवाजों के पास जाकर आखिरी दावत देते। कभी उनके सरदार हंस के कहते, हूद, तेरी बात में दम होता तो हमारे महल कब के गिर चुके होते। कभी कोई बच्चा उनकी आवाज का मजाक उड़ा देता और कुछ लोग उन्हें देखकर रास्ता बदल लेते, कहीं उन्हें अल्लाह का खौफ उनकी आंखों में भर न जाए। एक दिन हूद अलैहिस्सलाम उनकी असेंबली में गए, जहां उनके सरदार सोने के तख्तों पर बैठे थे। हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की बनाई हुई कुदरत का निजाम देख लो, तुम्हारी ताकत कुछ भी नहीं। मगर उनके सरदार हंस पड़े। ये छोटे वादे बंद कर, अगर अजाब आता है तो हम अपनी ताकत से उसे रोक लेंगे। अजाब से कुछ दिन पहले आद की वादी में एक अजीब मंजर हुआ। रात को आसमान में एक गहरी गूंज सुनाई दी। न बादल गरजा, न बिजली चमकी, मगर वादी में ऐसे लगा जैसे कोई दूर से पुकार रहा हो। आद के लोग इस आवाज को सुनते और आपस में कहते, यह तो पहाड़ों की आवाज है। दूसरी रात जमीन हल्की सी हिली, मगर इतनी कम कि सिर्फ जानवर बेचैन हुए। देखो, इंसान हंस पड़े।
زمین بھی ہماری طاقت سے ڈرتی ہے۔ انہیں نہیں پتا تھا یہ زمین کا آخری اعتراض تھا۔ پھر آیا اللہ کا فیصلہ۔ سب سے پہلے ان پر قحط آیا۔ 3 سال تک ایک بوند بارش نہ ہوئی۔ ندیاں سوکھ گئیں، باغ جل گئے، زمین پتھر بن گئی۔ لوگ آسمان کی طرف دیکھتے رہے، کب بارش آئے گی؟ لیکن آسمان سے جواب آیا، خاموشی۔ پہلے سال انہوں نے کہا، یہ تو معمولی سا مسئلہ ہے، ہم طاقتور لوگ ہیں۔ دوسرے سال پیاس نے ان کی زبانیں سکھا دی، خالی مٹکے دیواروں سے ٹکراتے، جانور پیاس کی وجہ سے گرنے لگے۔ تیسرے سال عاد کی زمین سے وہ ہنسی، وہ فخر، وہ آواز ہی گم ہو گئی جو کبھی آسمان کو ٹکرانے کا دعویٰ کرتی تھی۔ اور جب لوگ ہود علیہ السلام کے پاس آئے تو وہ انہیں دیکھ کر روئے نہیں، بس اتنا کہا، اب عذاب کا وقت قریب ہے۔ پھر ایک دن 3 بادل نظر آئے، ایک لال، ایک سفید اور ایک سیاہ۔ آسمان سے فرشتہ پکارا، اے قوم عاد، ان میں سے ایک بادل چنو۔ سربراہوں نے ہنس کر کہا، کالا بادل، اس میں پانی ہے، رحمت ہے۔ مگر انہیں کیا پتا، اس بادل میں رحمت نہیں، قہر چھپا تھا۔ آسمان سیاہ ہو گیا، ہوا ٹھنڈی ہوئی، لوگ ناچنے لگنے، چلانے لگنے۔ دیکھو، بارش آ گئی۔ لیکن وہ پانی نہیں تھا، عذاب کا طوفان تھا۔ پہلا جھونکا آیا، دھول اور پتھر اڑ گئے۔ آندھی کے ہر جھونکے میں انہیں لگتا کہ ہوائیں ان کا نام مٹا رہی ہیں۔ دوسرا جھونکا، پیڑ گر گئے، جانور اڑ گئے، ان کی ساری مورتیاں، ان کا سارا فخر، ان کے باغ، ان کا شہر، سب ہوا میں بکھر رہا تھا۔ رات کو لوگ اپنے بچوں کو باہوں میں دبا لیتے، مگر آندھی ان کی چیخوں سے زیادہ تیز چلتی۔ تیسرا جھونکا، انسان ہوا میں چھن گئے۔ ان کے محلات جو کبھی ستونوں پر آسمان سے بات کرتے تھے، اب ریت کے نیچے گل گئے۔ 7 رات اور 8 دن تک وہ طوفان چلتا رہا۔ آسمان گرجتا رہا، زمین کانپتی رہی، ان کے محل، ان کی شان، سب مٹی میں مل گئی۔ اللہ نے کہا، اور عاد کو تباہ کیا گیا سخت گرجدار آندھی سے، جو 7 رات اور 8 دن تک ان پر مسلسل چلی۔ اور جب ہوا رکی تو صرف سناٹا تھا، رہ گیا صرف ریت کا سمندر اور گرے ہوئے تنے، جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے۔ لیکن ان چند لوگوں کو جو حضرت ہود علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے، اللہ نے بچا لیا۔ انہیں پہاڑوں کے ایک غار میں پناہ دی گئی، اور حضرت ہود علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، ہمیں ان راستوں پر قائم رکھ جو تیری طرف لے جاتے ہیں۔ ہود علیہ السلام جب وادی کے اوپر کھڑے ہوئے تباہ شہر کو دیکھ رہے تھے تو ان کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ یہ وہ لوگ تھے جو کبھی کہتے تھے، ہم سے زیادہ طاقتور کون؟ اور اب ان کی زندہ نشانی بھی ہوا میں بکھر چکی تھی۔ ہود علیہ السلام نے کہا، تکبر کا انجام ہمیشہ تباہی ہے، اور اللہ کی نافرمانی ہلاکت۔ آج بھی احقافت کی ریت کے نیچے ان کا شہر ارام تباہ ہوا ہے، ایک گواہی کے طور پر جو کہتی ہے، طاقت اور شان سے نہیں، صرف اللہ کی اطاعت سے عزت ملتی ہے۔ اگر تمہیں یہ قرآنک کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرو، کامنٹس میں لکھو تم اگلے ایپیسوڈ میں کس قوم کی کہانی دیکھنا چاہتے ہو، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں، ایک حقیقت ہے جو ہمیشہ یاد دلاتی ہے کہ جب انسان غرور کرنے لگتا ہے اور ظلم اور ناانصافی قائم کرتا ہے
तो अल्लाह उसे मिटा देता है।